बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नाज़रीन, मैं हूं आसिफ भट्ट और आप देख रहे हैं एमरा न्यूज़। तो जी नाज़रीन, आजकल आप देख रहे हैं कि ख़बरों में भी और इंटरनेशनल ख़बरों में भी इमरान खान की हर बात जो है वो झूठ पे झूठ साबित होती जा रही है। उनका हर बयानिया, हर तस्वीर, हर फ़ोटो, हर ट्विटर, हर फेसबुक जो उनकी तहरीर है उसको इंटरनेशनल और लोकल मीडिया जो है वो झूठ करार देता जा रहा है और ये झूठ तहकीकात के बाद करार दिया जा रहा है। इस हवाले से और इसके अलावा काफ़ी ख़बरें हैं जो मैं आपसे गर्मा गर्म ख़बरें हैं, राज की ख़बरें हैं और अहम इंकशाफात भी हैं और ब्रेकिंग न्यूज़ भी हैं जो आपसे मैं शेयर करने लगा हूं। सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि कल अचानक जब लोकल गवर्नमेंट ने, कमिश्नर लाहौर, डीसीओ लाहौर ने ज़मान पार्क और कनाल रोड के ऊपर ऑपरेशन शुरू किया, इंक्रोचमेंट जो थी ज़मान पार्क के इर्द गिर्द उसको ख़त्म करना शुरू किया, तो इमरान खान को एक कॉल आती है। अचानक कॉल आने के बाद उनकी अचानक तबीयत भी ख़राब हो जाती है और वो फौरी इलाज के लिए शौकत खानम अस्पताल जो है पहुंच जाते हैं, जहां पे इंतहाई सख्त सिक्योरिटी होती है और शौकत खानम अस्पताल के जो गेट हैं वो सिक्योरिटी के बायस बंद कर दिए जाते हैं। और इसके साथ साथ वहां पे एक और डॉक्टर्स की टीम भी आई होती है और वो जो डॉक्टर हैं वो उनको, स्पेशल डॉक्टर की जो टीम होती है वो उनको चेक करती है और इंतहाई तसल्ली के बाद जो है इमरान खान को बताया जाता है कि आप ठीक हैं और उनको तसल्ली के साथ चेक किया जाता है। इमरान खान मुल्क से बाहर जाने का पूछते हैं, जिस पर डॉक्टर्स की टीम उन्हें सफ़र से मना कर देती है और दौरे की इजाज़त नहीं देती। इमरान खान गुस्से का इजहार भी करते हैं, लेकिन डॉक्टर जो हैं वो कहते हैं कि आप अपनी डोज़ बढ़ाएं, अभी आराम करें, अभी आपकी तबीयत इस चीज़ की इजाज़त नहीं दे रही। और डॉक्टरों ने इमरान खान को किसी किस्म की बदपरहेज़ी करने पे ये भी बोल दिया कि अगर आपने कोई बदपरहेज़ी की, कोई बदमज़गी की, इंतशार फैलाया तो इसके ज़िम्मेदार आप होंगे। और ये कह के उन्होंने खामोश करा दिया। बहुत जल्द इमरान खान साहब जो हैं एक नया यू टर्न लेके आने वाले हैं, एक नया बयानिया लेके आने वाले हैं कि मुझे जो है बाहर जाना है। ये एक ऐसा यू टर्न है जिसमें इमरान खान खुद ही कहेंगे कि मैंने बाहर जाना है और ये भी कहेंगे कि फातिमा जना से लेकर नवाज शरीफ तक सबके साथ ज़्यादती हुई है, सब बेकसूर थे, सब के ऊपर शब खून मारा गया, मेरे समेत। तो इससे पहले आपको पता है इमरान खान साहब बड़ी बड़ी बातों से अब यू टर्न ले चुके हुए हैं। अब नए यू टर्न के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान क्या कहते हैं ये तो वक्त ही बताएगा। 9 मई के हवाले से इमरान खान की फ़ोटो भी जैली निकली। इमरान खान को ब्रीफिंग देने वाले, इमरान खान को तजावीज़ देने वाले उनके मशीर जो हैं वो उनके दोस्त नहीं दुश्मन लगते हैं, जो हर बात इमरान खान को झूठ में मबनी बताते हैं, झूठ में मबनी पोस्ट लगाने पर और झूठा बयानिया बनाने पर उनको मजबूर कर रहे हैं। इमरान खान को चाहिए कि वो इस कोई भी चीज़ आती है, कोई तस्वीर आती है, कोई पोस्ट आती है, कोई इन्फॉर्मेशन आती है, उसकी मुकम्मल तस्दीक करें, इसके बाद पोस्ट लगाएं ताकि झूठे साबित ना हो और शर्मिंदगी से बच सकें। पूरी दुनिया में इमरान खान की 9 मई के हवाले से खतून की एक तस्वीर जो वो सिक्योरिटी इदारों के सामने खड़ी हैं, वो पिक्चर उनकी जग हसाई का बाइस बन गई। फ्रांस के टीवी चैनल ने पूरी तहकीकात के बाद उनकी जो सारा वो करता रहता था वो नंगा कर दिया और तस्वीर पूरी नंगी करके पेश कर दी कि इमरान खान साहब आपका जो बयानिया था वो झूठ है और ये तस्वीर भी झूठ है। पीटीआई की बैटिंग जो है हुकूमती बॉलरों के सामने जो है रेत की दीवार साबित होने लगी है। हुकूमत की तूफ़ानी बॉलिंग ने पहले ही रोज़ 7 विकेटें गिरा दी और कई उम्मीदवार जो हैं वो बैटिंग करने से पहले ही रिटायरमेंट का फ़ैसला लेने लगे। कई उम्मीदवारों ने टिकटें वापस करके अपनी रकूम का भी वापसी का मुतालबा कर दिया है, जिसकी वजह से पाकिस्तान तरीके इंसाफ शदीद मुश्किलात का शिकार है। इमरान खान खासा परेशान है। जो उम्मीदवार जिन्होंने करोड़ों रुपए दिए थे फंडिंग में, जिन्होंने करोड़ों रुपए टिकट के एवज दिए थे, वो भी पैसे मांगने शुरू हो गए हैं। और आज भी कहा जा रहा है कि जनूबी पंजाब की कोई अहम 5-7 विकेटें जो हैं वो गिरा दी जाएंगी और इस वक्त जो है उनके हुकूमती बॉलर्स की परफॉर्मेंस जो है वो बड़ी ज़बरदस्त जा रही है और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बैट्समैन हैं वो खासा घबराए और प्रेशर में नज़र आ रहे हैं। देखते हैं कि इमरान खान की और पीटीआई की जो क्रिकेट टीम है वो कितना प्रेशर हुकूमत का उठा पाती है या वो ख़ुद ही रिटायरमेंट लेके पोलियो में वापस चली जाती है। इस हवाले से जो फैसला है वो इमरान खान की पार्टी करेगी। इमरान खान का तीखी झूठ भी सामने आने वाला है। सबसे पहला झूठ था कि मैंने जमामा से शादी की और उसको मुसलमान वो हो चुकी है।
یعنی کہ جمامہ بی بی جو ان کی پہلی مسز تھیں وہ مسلمان ہو چکی ہیں، انہوں نے اپنا مذہب جو یہود ہے وہ چھوڑ دیا، پھر جمامہ کو طلاق ہو گئی، جمامہ نے اپنا پرانا نام رکھ لیا اور پھر وہ دوبارہ یہودی ہو گئیں۔ میرے انفارمیشن میں سننے میں یہ آیا کہ یہود مذہب میں طلاق نہیں ہوتی، یعنی کہ عمران خان اور جمامہ کے درمیان میری انفارمیشن کے مطابق طلاق نہیں ہوئی، ٹیلی فون رابطے بھی ہیں، علیحدگی بھی ہیں، بچے بھی ان کے پاس ہیں، بچے پل بھی ان کے پاس رہے ہیں، سارا کچھ وہ کر رہی ہیں۔ عمران خان کی اکثر وہ آپ دیکھے ہوں گے گائے بگائے وہ ان کی سپورٹ بھی کرتی ہیں، ان کے حق میں ٹویٹ بھی کرتی ہیں، ان کے لیے وہ انٹرنیشنل قوتوں میں کو پریشرائز بھی کرتی ہیں۔ ان کی پوری فیملی جو ہے، جمامہ کی جو فیملی ہے، اندر کھاتے جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کو سپورٹ کرتی ہیں، اور عمران خان اور جمامہ کے حوالے سے جو چیزیں ہیں اس کے حوالے سے اکبر ایس بابر جو ہیں، جو عمران خان کے پرانے دوست ہیں، ان کا بھی بڑا زبردست موقف ہے کہ جمامہ اور عمران خان ابھی تک ایک ہیں۔ جمامہ عمران خان سے بہت بہتر ہے، وہ عمران خان کی حرکات کی وجہ سے جو آئے روز بنی گالہ میں ہوتی تھی وہ اس کی ناراضگی کی وجہ سے وہاں پہ چلی گئی ہیں، لیکن طلاق والی جو بات ہے وہ کنفیوز ہے۔ اب یہ دیکھتے ہیں کہ عمران خان نے ابھی تک جمامہ کو طلاق دی ہے کہ نہیں دی، کیا وہ مسلمان ہوئی تھی کہ نہیں ہوئی تھی، اس بات کا جو فیصلہ ہے وہ عمران خان کی فیملی اور جمامہ کی فیملی ہی کر سکتی ہیں، ہم اس کی تصدیق نہیں کر سکتے۔ عمران خان اور پی ٹی آئی کے خلاف اہم ثبوت مل چکے ہیں۔ ہیلتھ کارڈ کی آڑ میں عوام الناس کے ساتھ تاریخی فراڈ ہوا ہے، اتنا بڑا فراڈ ہوا ہے کہ ان کی زندگییں، بچوں کی، خواتین کی زندگیاں برباد کر دی گئی ہیں۔ عوام الناس سے ہیلتھ کارڈ کی آڑ میں شناختی کارڈ، موبائل فون نمبر اور پکچر لے کر فیس بک کے فیک ٹویٹرز، فیس بک آئی ڈی اور فیک واٹس ایپ گروپ اور ٹک ٹاک اکاؤنٹس بنائے گئے، اور جب ان کی تحقیقات ہوئی یہ بھی پتہ چلا کہ کچھ جو پی ٹی آئی کے کارکنان تھے وہ فیک اکاؤنٹ بنانے کے، فیک فیس بک آئی ڈیز وغیرہ سوشل میڈیا پہ فیک چیزیں بنانے کے اپنا موبائل کارڈ اور شناختی کارڈ دے کے 3000 روپیہ منتھلی بھی وصول کر رہے تھے، اور ہزاروں کی تعداد میں، یعنی کہ 11 لاکھ فیک اکاؤنٹ کا پتہ چلا ہے، اور ان میں سے اکثریت کو 3000 روپیہ ماہانہ دیا جاتا تھا۔ وہ ان کے شناختی کارڈ، موبائل سم سے فیس بک کا استعمال، ٹویٹر کا استعمال اور واٹس ایپ کا استعمال، اور یہ تمام جو چیزیں استعمال ہو رہی تھی فیک اکاؤنٹ سے، اس سے حکومت پاکستان اور افواج پاکستان کے خلاف ایک گندی اور خوفناک کمپین کی جا رہی تھی، گالی گلوچ کی، انتشار پھیلانے کی، بدمزگی کی، ان کے خلاف نفرت انگیز پوسٹر لگانے کی جو تھی نا مہم جاری تھی۔ اور جب انہوں نے سائبر کرائم کے ذریعے اس کے تحقیقات کی تو پتہ چلا کہ جن کے شناختی کارڈ ہیں، جن کے موبائل نمبر ہیں، ان کو تو پتہ ہی نہیں ہے کہ ہمارے فیک اکاؤنٹس کے اوپر یہ چیزیں چل رہی ہیں، کون چلا رہا ہے۔ یہ پتہ چلا کہ پاکستان تحریک انصاف کا جو میڈیا سیل ہے، جو ڈیجیٹل میڈیا سیل ہے، وہ اس تمام چیزوں کو ہیڈ کر رہا تھا، استعمال کر رہا تھا، یوٹیلائز کر رہا تھا، ان کے پاسورڈ ان کے پاس تھے، ہر چیز ان کے پاس تھی، اور اسی طرح وہ گنینا اور ملک دشمن سازش میں ملوث پائے گئے ہیں۔ اور اس حوالے سے یہ بھی آپ کو بتاتا چلوں کہ سائبر کرائم نے، ایف اے کے سائبر کرائم نے خواتین کے حوالے سے ان کی درخواستیں لینی شروع کر دی ہے، جن کے فیک شناختی کارڈ استعمال ہوئے ہیں، جن کے موبائل نمبر استعمال ہوئے ہیں، ان کی درخواستوں کے اوپر پاکستان تحریک انصاف کے خلاف فراڈ کا سب سے بڑا جو کیس ہے اس کے اوپر ایف اے سائبر کرائم کے ذریعے تحقیقات کا آغاز کر دیا گیا ہے، اور بہت جلد ان کے خلاف بڑی کارروائی ہوگی۔ اس کے ساتھ ہی ناظرین اپنے میزبان محمد آصف بٹ کو اجازت دیں، ہمارے ٹی وی چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ پاکستان زندہ باد۔